अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू अवर यूट्यूब चैनल। दुनिया भर में सऊदी शहजादे मोहम्मद बिन सलमान अपनी ताकत और असर को लेकर काफ़ी मशहूर हैं। उनका दावा है कि वो अपने मुल्क को एक जदीद और तरक्की याफ्ता ममालिक की सफ़ में शामिल करने की कोशिश में है। शहजादे की जवान उम्र और उनका जोशो खरोश उन्हें मुख्तलिफ पहलुओं में अपनी ताकत बढ़ाने की इजाज़त देता है। इस वीडियो में हम सऊदी शहजादे की ताकत को मुख्तलिफ पहलुओं से देखेंगे, जैसे कि उनकी सियासी ताकत, मुआशी ताकत, फ़ौजी ताकत और मीडिया पर असर। दोस्तों, सऊदी शहजादे मोहम्मद बिन सलमान ने अपने हुक्मरान होने के चंद ही सालों में सियासी मैदान में अपनी मजबूत पकड़ बना ली है। उनका विजन काफ़ी क्लियर है और वो सऊदी अरब को मॉडर्न बनाने का इरादा रखते हैं। चलिए हम उनकी सियासी ताकत को दो मुख्तलिफ हिस्सों में देखते हैं। नंबर 1 दाखिली और नंबर 2 बैनुल अक़वामी। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने हमारा चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो साथ ही लगे बटन पर क्लिक करके इसे सब्सक्राइब कर लें, ताकि ऐसी मज़ीद इंटरेस्टिंग वीडियोज़ आप तक पहुँचती रहें। उन्होंने अपनी हुकूमत में कुछ ऐसे कदम उठाए हैं जो पहले नामुमकिन समझे जाते थे। विजन 2030 एक ऐसी पॉलिसी है जिसे उन्होंने शुरू किया है, जिसका मकसद मुल्क की मईशत में तब्दीली लाना है, ताकि पेट्रोलियम के अलावा दूसरे शोबे भी तरक्की कर सकें। दोस्तों, उन्होंने औरतों को गाड़ी चलाने की इजाज़त दी, जो कि एक बहुत बड़ा कदम समझा जाता है, और इससे उन्होंने दुनिया को ये पैगाम दिया कि वो समाजी तब्दीलियों के हामी हैं। बैनुल अक़वामी मैदान पर भी शहजादे ने सऊदी अरब की इमेज को बेहतर बनाने की पूरी कोशिश की है। उनका ताल्लुक अमेरिका और मगरबी ममालिक से मजबूत है, जो कि सऊदी अरब के लिए फ़ायदा मंद साबित होता है। उन्होंने कुछ ऐसे डिप्लोमेटिक मिशंस किए हैं जो सऊदी अरब की ताकत को दिखाते हैं। मसलन उनका किरदार कतर क्राइसिस में और उनका मुआवजा ईरान से। ये सब बताते हैं कि शहजादे अपने मुल्क को एक मजबूत सियासी प्लेयर बनाने में कामयाब हो रहे हैं। ये सिर्फ एक शुरुआत है। अगला कदम ये हो सकता है कि वो किस तरह अपने मुल्क की मुआशी ताकत को बढ़ाते हैं और सऊदी अरब को एक मॉडर्न तरक्की याफ्ता मुल्क बनाते हैं। सऊदी शहजादे अपने हुक्मरानी दौर में मईशती ताकत को बढ़ाने की खातिर कई कदम उठा चुके हैं। मोहम्मद बिन सलमान ने विजन 2030 के ज़रिए सऊदी अरब की मईशत में तब्दीलियां लाने का इरादा कर रखा है। सऊदी अरब दुनिया के सबसे बड़े पेट्रोल तैयार करने वाले ममालिक में से एक है, मगर मोहम्मद बिन सलमान ने मुल्क की मईशत को मुख्तलिफ शोबों में फैलाने का इरादा किया है। विजन 2030 के तहत उन्होंने टेक्नोलॉजी और टूरिज़म जैसे नए शोबे शामिल करने का इरादा किया है। उनका मकसद सऊदी अरब की मईशत को मुस्तकबिल की चैलेंजेस के लिए तैयार करना है। इसमें से एक बड़ा कदम है नियोम सिटी की तामीर, जो कि एक फुली ऑटोमेटेड और टेक्नोलॉजी ड्रिवन शहर बनेगा। सऊदी अरब का आलमी मईशत में एक बड़ा हाथ है। शहजादे ने मुल्क की इन्वेस्टमेंट स्ट्रेटजीज को डाइवर्सिफाई करने की पॉलिसी बनाई है, जिससे नए बिजनेस अपॉर्चुनिटीज क्रिएट हों। उनका मकसद है कि सऊदी अरब ना सिर्फ पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स पर डिपेंड करे, बल्कि दूसरे इंडस्ट्रियल सेक्टर्स में भी अपना नाम बनाए। OPEC में उनका किरदार भी नहायत अहम है और वो इस फोरम के ज़रिए पेट्रोलियम प्राइसेस पर असर डालने का जोर देते हैं। सऊदी शहजादे मोहम्मद बिन सलमान की हुकूमत ने सऊदी अरब को एक नए दौर की तरफ ले जाने की कोशिश की है, जहां मॉडर्नाइजेशन और टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट्स की अहमियत समझी जाती हैं। उनकी पॉलिसीज़ और एफर्ट्स की वजह से सऊदी अरब आज एक नए मोड़ पर खड़ा है और मुस्तकबिल में इसकी पोजीशन और बेहतर हो सकती है अगर यही रफ्तार से तरक्की होती रही तो। दोस्तों, सऊदी शहजादे मोहम्मद बिन सलमान के एरा में फ़ौज की ताकत और इस्तेदाद में भी नुमाया इजाफा देखा गया है। उनकी लीडरशिप में फ़ौज ने नए नए आला ज़रिए हासिल किए हैं और रीजनल सिक्योरिटी में काफ़ी अहम किरदार अदा किया है। शहजादे ने फ़ौजी तवानाई में इजाफा करने के लिए मुख्तलिफ इनिशिएटिव शुरू किए हैं। डिफेंस बजट बढ़ाया गया है ताकि फ़ौज मॉडर्न और टेक्नोलॉजिकल एडवांस्ड बन सके। उनकी हुकूमत ने आर्म डील्स भी कुछ दुनिया की सबसे बड़ी मैन्युफैक्चरिंग कंट्री से की हैं, जिससे
فوج کو ماڈرن ویپنز ملتی رہیں گی۔ ان کا مقصد ملک کے بارڈرز کو مزید مضبوطی سے سیکیور کرنا ہے اور اس میں انہوں نے کافی کامیابی حاصل کی ہے۔ ریجنلی سعودی عرب نے اپنی فوج کو مضبوط بنا کر اپنے آس پاس کے علاقوں میں امن اور سیکیورٹی برقرار رکھنے کی کوشش کی ہے۔ یمن میں جنگ میں ان کا کردار کافی اہم ہے، جہاں انہوں نے اپنی فوج کو بہترین استعمال کیا۔ ساتھ ہی انہوں نے ایران اور دوسرے ممالک کے ساتھ تعلقات کو بہتر بنانے کی بھی کوشش کی ہے۔ ان کا مقصد ریجنل سٹیبلٹی ہے، جس سے پورے ریجن کو فائدہ ہو۔ شہزادے محمد بن سلمان کی فوجی پالیسیز سے سعودی عرب کی ڈیفنس کیپیبلٹیز میں کافی اضافہ ہوا۔ آئندہ اگر وہ اپنے پلانز پر عمل پیرا ہو سکے تو سعودی عرب کو ایک مضبوط اور سٹیبل کنٹری بنایا جا سکتا ہے، جو اپنے سٹیزنز کو سیکیورٹی پرووائڈ کر سکے گا۔ دوستوں، سعودی شہزادے محمد بن سلمان میڈیا کی طاقت کو سمجھتے ہوئے اپنی امیج بلڈنگ پہ خصوصی فوکس کرتے ہیں۔ میڈیا میں اپنی تصویر کو بہتر بنانے کے لیے انہوں نے مختلف اسٹریٹجیز اپنائی ہیں۔ چلیے ہم اس پہلو پر بھی مختصر نظر ڈالتے ہیں۔ ان کی میڈیا اسٹریٹجی کافی مضبوط ہے۔ انہوں نے ماڈرنائزیشن اور اوپننس کی پالیسی اپنائی ہے۔ ملک میں سنیما ہاؤسز کھولنے کی منظوری دینا اور وومن امپاورمنٹ کا پیغام دینا اس پالیسی کا حصہ ہے۔ محمد بن سلمان نے دنیا بھر کی میڈیا میں انٹرویوز دیے ہیں، جن میں انہوں نے اپنے ویژن اور سعودی عرب کے مستقبل کے پلانز کو واضح طور پر بیان کیا ہے۔ شہزادے نے سوشل میڈیا پلیٹ فارمز کا بھی بہترین استعمال کیا ہے۔ انہوں نے یوتھ سے گپ شپ کرنے کے لیے آن لائن سیشنز رکھے ہیں، جہاں انہوں نے نوجوانوں کی پریشانیوں کا سامنا کرتے ہوئے ان کے سوالوں کے جواب دیے ہیں۔ سوشل میڈیا پر پازیٹیو امیج کریٹ کرنے کے لیے انہوں نے ماڈرن اور یوتھ فرینڈلی پالیسیز کو پروموٹ کیا ہے، جس سے ان کی مقبولیت میں کافی اضافہ ہوا ہے۔ شہزادے محمد بن سلمان کے ایرا میں سعودی عرب کی میڈیا امیج میں کافی بہتری آئی ہے۔ میڈیا اسٹریٹجی سے لے کر سوشل میڈیا تک ہر طرف ان کی کامیابی نظر آتی ہے۔ اگر یہی راستہ اپنایا گیا تو آنے والے وقت میں سعودی عرب کا امیج دنیا بھر میں اور بہتر ہو سکتا ہے، جس سے ملک کو کافی فائدہ ہوگا۔ دوستوں، سعودی شہزادے محمد بن سلمان کی حکومت نے تعلیمی شعبے میں بھی کئی زبردست اصلاحات کی ہیں۔ ان کا مقصد نوجوان نسل کو ایک بہتر مستقبل فراہم کرنے کا ہے۔ اس سلسلے میں انہوں نے تعلیمی نظام کو جدید بنانے کی کوشش کی ہے۔ چلیے ہم اس پہلو کو بھی دیکھتے ہیں۔ شہزادے کی حکومت نے تعلیم کو فوری ترجیح دی ہے۔ انہوں نے تعلیمی کریکولم میں چینج لانے کی کوشش کی ہے، جس سے اسٹوڈنٹس کو ایک مضبوط ایجوکیشنل فاؤنڈیشن مل سکے۔ ان کی پالیسیز میں سائنس، ٹیکنالوجی، انجینئرنگ اور میتھمیٹکس فیلڈ کو پروموٹ کرنے پر زیادہ زور دیا گیا ہے۔ انہوں نے ٹیچرز کی ٹریننگ پر بھی فوکس کیا ہے تاکہ وہ اسٹوڈنٹس کو بہتر تعلیم دے سکیں۔ محمد بن سلمان کے ویژن 2030 کے تحت ٹیکنالوجی کو تعلیمی اداروں میں شامل کرنے کی پالیسی بنائی گئی ہے۔ اس سے اسٹوڈنٹس کو ٹیکنالوجی سے واقفیت ملتی ہے اور ان کے فیوچر کیریئر پراسپیکٹس بہتر بنتے ہیں۔ انہوں نے ڈیجیٹل پلیٹ فارمز کا بھی استعمال بڑھایا ہے تاکہ تعلیم آسان اور ایکسیسیبل بن سکے۔ محمد بن سلمان کی حکومت نے تعلیمی نظام کو مضبوط بنانے کی پوری کوشش کی ہے۔ تعلیمی اصلاحات سے لے کر ٹیکنالوجیکل ایڈوانسمنٹس تک ہر شعبے میں ان کی کامیابی صاف نظر آتی ہے۔ ان تمام اصلاحات سے یہ امید کی جاتی ہے کہ سعودی عرب کے نوجوان ایک روشن مستقبل کی طرف بڑھ رہے ہیں۔ تو دوستوں، یہ تھی ہماری اب تک کی ویڈیو۔ امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ایسی مزید انٹرسٹنگ ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو پریس کر دیں تاکہ ایسی مزید انٹرسٹنگ ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔